अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल चाल है सबके। तो हम मुफ़्सदात नमाज़ अपने नमाज के मसाइल पढ़ रहे हैं। तो हमारे जो दो लेसन हो गए मुफ़्सदात के हवाले से, कौन कौन सी चीज़ें जो है नमाज को जो है वो फासिद कर देती हैं और हमें नमाज जो है दोबारा पढ़नी पड़ती है। कल के हमारे मसाइल में से थे नमाज में इंसनान या खाना पीना, और उसके बाद था 4 रकत वाली नमाज के हवाले से था कुछ पहले इस्लाम फेर देना था, बेसबाब नियत तोड़ देना या नमाज में कैसी दुआ करना था। उसके बाद गुस्ल के हवाले से मसाइल थे और तस्बीहात को गिनना वगैरह, ये कल के हमारे जो है मसाइल में शामिल था। तो जो हमारा आज का मसाइल है वो हम स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुक्तदी जमात में बाद में शामिल हुआ, इसकी 1 या 2 रकत छूट गई है, वो मुक्तदी इमाम के सलाम फेरने के बाद अपनी फ़ौज उतारते पड़ेगा। मगर जो मुक्तदी नमाज़ इमाम साहब नमाज़ पढ़ रहे हैं, मतलब 4 रकत वाली नमाज है, मुक्तदी 1 रकत बाद में शामिल हुआ है नमाज में, तो वो बाद में अपनी जो 1 रकत है वो पढ़ेगा। मतलब इमाम के साथ उसने 3 पढ़ी, उसके बाद उसने चौथी रकत अपनी पढ़नी है। मुक्तदी ने यह ख्याल किया कि इमाम के साथ सलाम फेरना चाहिए, तो इसने सलाम फेर दिया और इसका सलाम फेरना नमाज को फासिद कर देता है। मतलब उसकी अभी 3 रकतें हुई थी और चौथी अभी उसने पढ़नी थी, रहती थी उसकी, पर फिर भी उसने सलाम फेर दिया तो उसकी नमाज हो गई फासिद। वही कल वाला मसला जो 4 रकत वाल पढ़ रहा था नमाज और 2 रकत पे सलाम फेर दिया, तो उसको पढ़नी पड़ती है नमाज दोबारा। उसके बाद अगला हमारा मसला है, मुक्तदी ने इमाम की किरात सुनकर सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहु कहा तो नमाज फासिद हो गई। मतलब जब किरात के बाद हम आमीन या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ सकते हैं ना, किरात के बाद सूरह फातिहा के बाद ये 2 हम जो है वो लफ्ज़ 2 जुमले पढ़ सकते हैं बस। इसके सिवा अगर उसने कुछ कहा तो नमाज फासिद हो जाएगी। सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहु कहा उसने तो नमाज फासिद हो गई। उसके बाद है, कोई शख्स नमाज में अत्तहियात पढ़ रहा था, अत्तहियात बंदा बैठा हुआ अत्तहियात वो पढ़ रहा था, उसमें जब कलमा तशहुद के पास पहुंचा, मतलब जब हम अशहदु ला इलाहा कहते हैं, उसके बाद तो मुअज़्ज़िन ने अज़ान में शहादतें पढ़ी। तो एक ना कहीं से ये बंदा नमाज़ पढ़ रहा है और कहीं पे ना अज़ान होनी शुरू हो गई है और वो पहुंच गया है अशहदु अन्ना, कहाँ पहुंचा, तो मुअज़्ज़िन ने अज़ान में शहादतें पढ़ी। मतलब अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह जो नमाज में पढ़ते हैं ना, वो उसने मुअज़्ज़िन ने भी पढ़नी शुरू कर दिया। मतलब जो अज़ान दे रहा है वो यहाँ पे पहुँच गया और ये जो है बंदा पढ़ रहा है अपनी अत्तहियात और ये भी कलमे पे ही पहुँचा हुआ है अशहदु ला इलाहा, ठीक है। तो इसने अत्तहियात की किरात की बजाय अज़ान के जवाब देने के लिए शहादतें पढ़ी, तो इसकी नमाज़ फासिद हो गई। मतलब जो अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह हम पढ़ते हैं ना उंगली खड़ी करके, तो वो अगर तो उसने ये नीयत की कि मैं जो है वो नमाज का जवाब दे रहा हूँ, अत्तहियात पढ़ने की बजाय वो उसने नीयत कर ली कि मैं नमाज का जवाब दे रहा हूँ, तो उसकी नमाज़ फासिद हो जाएगी और दोबारा उसको पढ़नी पड़ेगी। अगला मसला जमात के हवाले से है, अपने इमाम को लुकमा देना। लुकमा पहले सुन ले किसको कहते हैं। अगर इमाम साहब भूल जाएं तो उनको जो सुबहान अल्लाह या अल्लाह अकबर कहा जाता है ना, इसको कहते हैं लुकमा देना। मतलब इमाम साहब को याद कराने के लिए, मतलब इमाम साहब ने 2 सजदे करने थे, 1 सजदा किया है और सीधा खड़ा होना शुरू कर दिया, तो उसमें जो है ना मतलब अभी 1 सजदा बाकी था और उन्होंने जो है ना वो खड़ा होना शुरू कर दिया है, तो उनको याद दिलाने के लिए अल्लाह अकबर या सुबहान अल्लाह कहा जाता है, तो उसको कहते हैं लुकमा देना। अपने इमाम को लुकमा देना, फिर इमाम का लुकमा लेना, मुफ्सद नमाज नहीं। मतलब उसके मुक्तदी अगर इमाम को लुकमा देते हैं तो नमाज फासिद नहीं होती, अपने इमाम को बंदा लुकमा दे सकता है। अलबत्ता अगर मुक्तदी ने किसी दूसरे से सुनकर जो नमाज में इसका शरीक नहीं, जो नमाजी नमाज पढ़ रहे थे ना, उनको पता कोई नहीं कि इमाम साहब ने गलती कर दिया। एक बंदा वैसे ही अभी उसने नमाज अपनी शुरू नहीं की, उसको पता चल गया कि जो है ना नमाज इमाम साहब ने गलती कर दिया। अब वो जो बंदा है ना नमाज से बाहर, उसने ना कहा है जी सुबहान अल्लाह या अल्लाह अकबर, जो भी उसने कहा है, मुक्तदी ने किसी ने सुन लिया उसकी आवाज़ और उस मुक्तदी ने जो है ना वो इमाम साहब को लुकमा दिया है। अब सुना है, बाहर से सुना है, जो इस नमाज में शरीक नहीं, उस बंदे से सुन के इस मुक्तदी ने अपने इमाम को जो है वो लुकमा देना चाहा है और इमाम साहब ने लुकमा ले लिया, तो सब की नमाज फासिद हो जाएगी। ये बात भी बड़ी अहम है। वो बाहर से बंदे से सुन के मुक्तदी ने अपने इमाम को लुकमा दिया, तो जो है ना वो नमाज सब की फासिद होगी, सबको दोबारा पढ़नी पड़ेगी।
تو اور امام نے لقمہ نہ لیا تو صرف اس مقتدی کی نماز فاسد ہوگی جس نے لقمہ دیا ہے نا، پھر اس کی صرف اور صرف نماز فاسد ہوگی۔ بندہ باہر سے کسی سے لقمہ نہیں لے سکتا، یہ یاد رکھیے گا۔ یہ مسئلہ ہو گیا۔ اس کے بعد ہمارا اگلا مسئلہ ہے، یہ کافی عام مسئلہ ہے، اس پہ بھی غور کیجیے گا۔ کھنکھارنے میں اگر 2 حرف زائل ہوں، مطلب ہمارے گلے میں کچھ پھنس جاتا ہے، اکثر ہم جب وہ کھنکھارنا کرتے ہیں نا اس طرح سے کر کے، تو اگر 2 حرف زائل ہو جائے، حرف کی بات ہو رہی ہے لفظ کی نہیں، جیسے اوہ، اوخ یا خوف، مطلب کوئی 2 حرف صاف واضح بندے کو پتہ چلے کہ یہ نکل رہے ہیں باہر زبان سے، گلے سے، تو اگر کوئی عذر نہیں تو کھنکھارنے سے نماز فاسد ہو جائے گی۔ مطلب بغیر عذر کے جو ہے نا وہ بندہ کر رہا ہے اس طرح سے، اور 2 لفظ یا وہ منہ سے نکل گئے ہیں حرف، تو نماز فاسد ہو جائے گی۔ اور اگر یہ بات بھی آگے اہم ہے، اور اگر صحیح غرض اور عذر کی وجہ سے کھنکھارا، مثلاً گلے میں کچھ پھنس گیا ہے، یا بلغم آ گیا، یا آواز صاف کرنے کے لیے، یا امام کی غلطی پر اسے متنبہ کرنے کے لیے کھنکھارا، تو نماز فاسد نہیں ہوگی۔ مطلب اگر گلے میں کوئی خراش وغیرہ ہے تو بندہ کھنکھار سکتا ہے، اس کی اجازت ہے، اس سے نماز فاسد نہیں ہوتی۔ اس کے بعد اگلا مسئلہ جو ہے وہ دیکھتے ہیں ہم۔ نماز میں مصحف شریف سے دیکھ کر قرآن پڑھنا مفسد نماز ہے۔ مصحف ایک چھوٹی کتاب کہہ لیں، اس طرح سے کر کتابچہ جسے دیکھنا جو ہے وہ اوپر سے دیکھ کے قرآن مجید پڑھنا مفسد نماز ہے، نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ نماز میں قرآن مجید کے اوپر سے دیکھنے سے پڑھنے سے بھی جو ہے وہ نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ اور اس کے بعد یوں ہی اگر محراب وغیرہ میں لکھا ہوا ہے، اسے دیکھ کر پڑھنے سے بھی نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ نماز میں ہم قرآن مجید اوپر سے دیکھ کے نہیں پڑھ سکتے، چاہے محراب پہ لکھا ہو، چاہے سامنے قرآن مجید ہو، یا کوئی بھی ہو چیز، اوپر سے دیکھ کر ہم نہیں پڑھ سکتے۔ ہاں اگر یاد پر پڑھتا ہو، مطلب یہ کہ اس سے جو ہے قرآن مجید یاد ہے، زبانی یاد ہے، یا جیسے الحمدللہ وغیرہ سر چھوٹی صورتیں تو ہمیں سب کو یاد ہی ہوتی ہے نا، ہو قرآن مجید اور محراب پر فقط نظر ہو تو حرج نہیں۔ مطلب اگر اس کو یاد ہے مگر نظر جو ہے وہ محراب پہ اس نے رکھی ہوئی ہے، تو پھر بھی جو ہے اس کی نماز ہو جاتی ہے۔ نظر کے حوالے سے یہ ہوتا ہے کہ نظر سجدہ کی جگہ پہ رکھنا جو ہے وہ مستحب ہے، بندے کو ادھر ہی رکھنی چاہیے۔ اگر ادھر نظر نہیں بھی ہوتی، بندہ تھوڑی نیچے یا اوپر کر لیتا ہے، تو نظر کا کوئی اتنا زیادہ ایشو نہیں۔ پر آپ سے وسلم نے فرمایا نا، میں اپنے آپ کو حدیث بھی سنائی تھی کہ لومڑی کی طرح ادھر ادھر دیکھنے سے آپ سے وسلم نے منع فرمایا ہے کہ بندہ ایسے نہ کرے نماز میں۔ اس کے بعد اگلا مسئلہ ہے، کسی نمازی کو چھینک آئی اور نمازی نے اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہا۔ مطلب کسی کو چھینک آئی اور ایک بندہ نماز پڑھ رہا ہے، چاہے دوسرا نماز میں ہو یا نہ ہو، تو یہ بندہ نماز پڑھ رہا تھا، اس نے یرحمک اللہ کہا تو نماز فاسد ہو گئی۔ اس سے جو ہے وہ نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ اس بندے کو چھینک آئی ہے، اس نے اپنی نماز چھوڑ کے اس کے یرحمک اللہ کہا ہے، تو اس کی جو ہے وہ نماز جاتی رہی، یہ فاسد ہوگی، اس کو دوبارہ پڑھنی پڑے گی۔ اس کے بعد ہمارا اگلا مسئلہ ہے، پھونکنے میں اگر آواز پیدا نہ ہو، مطلب کو مکھی وغیرہ یا کوئی مچھر وغیرہ منہ پہ یا ناک پہ بندہ بیٹھ ہی جاتا ہے نا، بندہ پھونک وغیرہ جسے ہم کہتے ہیں، تو پھونکنے میں اگر آواز پیدا نہ ہو تو وہ مثل سانس کے ہے۔ مطلب جیسے ہم اس طرح سے کرتے ہیں، یہ صرف ہماری جس طرح سے سانس باہر نکلتی ہے اسی طرح پھونک جو ہے وہ نکلتی ہے، تو نماز فاسد نہ ہوگی۔ آگے مسئلہ آگے ہے، مگر قصدن کرنا مکروہ ہے، مطلب کہ کوئی چیز نہیں ہے، بندہ جان بوجھ کے جو ہے وہ پھونکنا شروع کر دے ویسے ہی، تو یہ مکروہ ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اور اگر 2 حرف پیدا ہوں، جیسے اوف، توف، فوف، جیسے ہم پھونکنے میں پیدا تو نہیں اتنی جلدی ہوتے، ویسے پھر بھی جو ہے نا وہ اگر پیدا ہو جائیں تو نماز فاسد ہو جاتی ہے، یہ بات بھی یاد رکھیے گا۔ جیسے پیچھے کھنکھارنے میں 2 لفظ حرف پیدا ہو جائیں، بندے کو صاف نکل جائیں آواز سے، تو نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ اسی طرح پھونکنے میں اگر جو ہے بندے کے آ جائیں تب نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ تو یہی تھا ہمارا آج تک کا لیسن، تو اپنا خیال رکھیے گا اور ان کو جو ہے وہ ضرور سنے گا کہ کسی کو کوئی ایشو ہو تو وہ پوچھ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔